मेरे बच्चे मेरी हड्डियों में इतनी जान होती तो कभी तुझे दूसरी शादी का ना कहती। मेरी मान, तू बच्चे की खातिर दूसरी शादी कर ले, बीवी आकर तेरे बच्चे को संभालेगी। माँ, मैं दूसरी शादी करने वाला नहीं हूँ। आप तंग आ गई हैं तो हुनैन को नूरी के हवाले कर दे। मैं ऑफिस जा रहा हूँ, मुझे देर हो रही है। नूरी किचन में खड़ी दोनों माँ बेटे की बातें सुन रही थी। जरवान के जाते ही वो भागकर बेगम साहिबा के पास आई और बोली, बेगम साहिबा, मैं बच्चे को संभालूंगी या घर के काम करूंगी, मुझसे तो एक ही काम होगा। वैसे एक लड़की है मेरी नजर में, वो आपके पोते को अच्छे से संभालेगी, उसे माँ का प्यार देगी, लेकिन वो बेवा है और उसका एक बच्चा भी है। भाई और भाभी ने उस बेचारी का जीना हराम किया हुआ है। बच्चे के दूध के पैसे तक नहीं देते। शक्ल सूरत की बहुत अच्छी है, आप कहें तो मैं आपको दिखा दूं। अम्मू जान हैरान रह गईं, बेअख्तियार अपने दिल में उस लड़की का दर्द महसूस करने लगी। अगर ऐसी बात है नूरी, तो मुझे जरूर दिखाओ वो लड़की। शाम को ही चलते हैं, लेकिन ये बात जरवान को पता नहीं चलनी चाहिए। अभी वो फिलहाल सारे मामलात खुफिया रखना चाहती थी। नूरी खुश होकर बोली, बेगम साहिबा, सच कह रही हूँ, वो बड़ी मोहब्बत वाली लड़की है। आपके पोते को इतनी मोहब्बत और प्यार देगी कि एक दिन आप मेरा शुक्रिया अदा करेंगी। नूरी ने तो सही लड़की दिखाई थी। नूरी उन्हें बातों के हेर फेर में उलझा रही थी, लेकिन वो भी उस लड़की से मिलना चाहती थी। ठीक है, फिर शाम को ही चलते हैं। वैसे भी मेरे जिस्म में इतनी जान नहीं कि मैं रात रात भर जागूं। तुम मेरी हालत देखो, ब्लड प्रेशर की मरीज, शुगर मुझे है, और फिर एक छोटे बच्चे को संभालना। तुम पर तो फिर भी भरोसा है, लेकिन किसी दूसरी औरत पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं कर सकती। लेकिन अगर किसी गरीब मजबूर लड़की को लेकर आऊंगी तो वो इस बात को समझेगी, अपना दर्द महसूस करके हमारे दर्द को महसूस करेगी। शायद मेरे पोते को एक माँ बनकर पाल ले। नूरी पिछले 10 सालों से उनके बंगले पर काम कर रही थी। मुलाजमा से ज्यादा एक सहेली लगती थी, इसलिए माँ आंखें बंद करके उसकी बात पर यकीन करती थी। नूरी खुश हो गई। ठीक है बेगम साहिबा, फिर हम दोनों शाम को चलेंगे। आप खुद उस लड़की को देखकर कहेंगी, यही जारून और हुनैन बाबा के लिए बेहतर है। फिर जारून के आने से पहले ही वो दोनों उस लड़की के घर पहुंच गई थी। बेला शदीद गर्मी में किचन में खड़ी रोटियां पका रही थी, जबकि उसका बेटा हसन उसके पास ही नीचे जमीन पर बैठा था। जबकि बड़ी भाभी, जिसके पोर्शन में वो रहती थी, वो अभी अभी गुस्ल करके आई थी। लेकिन जैसे ही उन्होंने दरवाजे से अंदर आने वाले उस खातून को देखा, जो इंतहाई गोरी चिट्टी और नफीसी लग रही थी, साथ ही दरवाजे के बाहर वो बड़ी सी गाड़ी जिससे वो उतर कर आई थी, भाभी की आंखें फटी की फटी रह गई थी। तो फिर वो आओ भगत के लिए उठ खड़ी हुई, जबकि नूरी, जो उनके मोहल्ले में ही रहती थी, वो भी उसके साथ थी। फिर नूरी बेला की भाभी से कहने लगी, जरीना, मैं जिस बंगले में काम करती हूँ, ये उस बंगले की मालकिन है। इन्हें बहुत खास काम है, इसलिए तुम्हारे घर आई हैं। जरीना हैरान रह गई थी, फौरन कहने लगी, बेगम साहिबा बैठे। जरीना की नजर उनके हाथ में मौजूद सोने के नफीस से कंगनों पर थी और दरमियान वाली उंगली में पहनी हुई वो मोटी सी अंगूठी, जबकि खूबसूरत सी चेन उन्होंने गले में पहन रखी थी। वो हुलिये से ही एक बहुत अमीर घराने की लग रही थी। शुक्रिया, आपका बहुत बहुत। मुस्कुराते हुए वो कुर्सी पर टिक गई थी, जबकि हुनैन को नूरी ने गोद में ले रखा था, अंडे जैसा खूबसूरत गोरा चिट्टा बच्चा। जरीना उस बच्चे को देखकर हैरान थी। तभी अम्मू जान ने नूरी को इशारा किया था कि वो बात शुरू करे जिसके लिए वो यहाँ आई हैं। नूरी जरीना से कहने लगी, तुम्हारे घर के भाग खुल गए हैं। बेगम साहिबा खुद चल कर आई हैं तुम्हारी नन का रिश्ता लेने के लिए। एक बार बेला को देखना चाहती हैं, तुम जरा उसे बुला दो। नूरी के कहने पर जरीना फौरन ही कहने लगी, हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं अभी बुलाती हूँ उसे। जब छोटी भावच को पता चला कि नीचे वाले पोर्शन में मेहमान आए हैं, तो वो भी चली आई। बड़ी भाभी जरीना फौरन बेला के पास गई थी, उसके हाथ से बेली हुई रोटी लेकर रखी और धकेलते हुए कहने लगी, चल जल्दी से मुंह हाथ धो ले अपना, और इसे तू मुझे दे दे। तेरा रिश्ता आया है, ये तो बड़ी खुश नसीबी है हमारी। वो तंज करते हुए कह रही थी। बेला हैरान परेशान सी खड़ी थी। उसे इतना तो मालूम था कि बाहर नूरी खाला के साथ कोई औरत आई है, लेकिन वो नहीं जानती थी कि वो उसका रिश्ता लेकर आई है। नन्हे हसन को जरीना ने काबू कर लिया था, वरना वो तो माँ का दामन छोड़ने को तैयार ही नहीं होता था।
बेला टूटा बिखरा वजूद लिए जल्दी जल्दी हाथ मुंह धोने लगी। उसे जरीना भाभी के गुस्से से डर लगता था। जैसे ही वो अम्मू जान के सामने आई, वो उसे देखकर हैरान रह गईं। वो उजली चांदनी जैसी कम उम्र लड़की, मुश्किल से 19-20 बरस की, चेहरे से ही मासूमियत और भोलापन टपक रहा था। लेकिन दूसरी तरफ मैले कुचैले कपड़े, रत जगी आंखें, चेहरे की जर्दी जिस्म की कमजोरी बता रही थी कि वो कैसी जिंदगी गुजार रही है। अम्मू जान को अंदाजा हो गया था उसे देखकर। माशाल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है। बेटा क्या नाम है तुम्हारा? मुस्कुराते हुए वो उस लड़की से कहने लगी, जी मेरा नाम राबेल है। जी जी राबेल नाम है, लेकिन सब इसे बेला ही कहते हैं। भाभी की बात पर वो सर झुकाए पलट गई थी। मुझे ये लड़की बहुत पसंद आई है। असल में इसी के रिश्ते के लिए आई हूँ। नूरी ने मुझे बताया था कि ये बेवा है, मेरा बेटा है जारून। 2 महीने पहले उसकी बीवी फौत हो गई थी। बच्चा तो बच गया, लेकिन वो ना बच सकी, जिसका हमें बहुत सदमा है। लेकिन परेशानी इस बात की है कि वो मेरा इकलौता बेटा है। उसे तकलीफ परेशानी में देखकर मेरा दिल जलता है। उसका छोटा सा बच्चा सिर्फ 2 महीने का है। 2 महीने से वो डब्बे के दूध पर है, लेकिन न जाने क्या बात है कि उसे वो दूध रास ही नहीं आ रहा, मुसलसल बीमार रहता है। नूरी ने बताया था कि ये लड़की बेवा है, इसका 10 महीने का बच्चा भी है। ना सिर्फ हम उसके बच्चे को अपना बच्चा समझकर पालेंगे, बल्कि इस लड़की को जिंदगी की हर खुशी हर सुख देने की कोशिश करेंगे। ये मैं आपसे वादा करती हूँ। जरीना बेगम हैरान रह गई थी। इससे पहले तो बेला के लिए जितने भी रिश्ते आए थे, 9-10 महीने में सभी उसे ब्याहने की बात तो करते हैं, लेकिन उसके बच्चे को रखने को कोई तैयार ना होता था। इसलिए जो भी रिश्ते आ रहे थे, जरीना भाभी और छोटी भाभी बच्चे वाली बात छुपा लेते थे कि बच्चा छोड़कर उसे ही रुखसत कर देते हैं। बच्चे का क्या है, वो तो खुद ही पलकर जवान हो जाएगा। वैसे भी लड़की जात तो है ही नहीं जिसके जहेज की फिक्र करनी पड़ेगी। लेकिन दूसरी तरफ ये ऊंचे घराने की आई खातून कह रही थी कि उन्हें बेला के बच्चे पर कोई एतराज नहीं। मैं खुशी खुशी राजी हो गई। अरे बेगम साहिबा, आप तो भले अगले एतवार को ही आ जाएं निकाह के लिए। जरीना भाभी ने बगैर किसी से पूछे फौरन रजामंदी दे दी थी। छोटी भाभी भी खुश हो गई कि अच्छा है, इस बेला और उसके बच्चे से जान छूटने वाली है। भला वो क्यों सारी जिंदगी किसी गैर नस्ल को पालकर अपना पैसा बर्बाद करें। अम्मो जान खुशी खुशी उठ गई थी, लेकिन बस उन्हें इस बात की फिक्र थी कि वो जारून को इस बात पर कैसे राजी करेंगी। लेकिन एक हल उन्हें नजर आ गया था। रास्ते में नूरी कहने लगी, बेगम साहिबा आपको कैसी लगी वो लड़की? तो वो मुस्कुराकर कहने लगी, लड़की तो बड़ी मासूम और शरीफ कम उम्र से थी। यकीन नहीं आ रहा था कि वो बेवा एक बच्चे की माँ है। मुझे यकीन है कि ये लड़की संभालेगी मेरे हुनैन को। वो मोहब्बत से अपनी गोद में मौजूद पोते को देख रही थी। जारून, मैंने तुम्हारे लिए लड़की देख ली है जो हुनैन को भी संभालेगी और इस घर को भी। वो जो ऑफिस की एक अहम फाइल देख रहा था, अम्मो जान की बात पर हैरान रह गया। आप होश में तो हैं? क्या कह रही हैं मुझे? मैंने कहा था ना कि मैं अपने बच्चों को संभालूंगा, तो फिर आपको क्या जरूरत है रिश्ते ढूंढने की और शादी करके मैं खुद को बदनाम कर लूं, मिन्हा के घर वालों के सामने और शर्मिंदा हो जाऊं। पहले ही वो मुझ पर इल्जाम लगाते हैं कि मैंने उनकी बेटी को जानबूझकर मारा है। ये उनकी सोच है, दुनिया की नहीं। और तुम ये क्यों नहीं सोचते कि तुम्हारे बेटे को एक ऐसी औरत की जरूरत है जो उसकी ठीक तरीके से देखभाल कर सके, उसे अपना बच्चा समझकर पाले। बहुत छोटी मासूम सी लड़की है, उसकी अपनी भी औलाद है, इसलिए मैं उसे लेकर आ रही हूँ ताकि वो किसी दूसरे की औलाद का एहसास करके अपना बच्चा समझकर पालेगी। अम्मो जान की बात पर वो लब भींच गया था। बहुत बड़ी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता कर रही हैं आप उस लड़की से। वो आपकी उम्मीदों पर पूरी ना उतरी तो? ऐसी नहीं है वो, बहुत मासूम शरीफ गरीब घराने की लड़की है। ऊपर से बेवा भी, 10 महीने का बेटा है उसका। मैंने ये सोचा है कि हुनैन भी मदर फीड पर आ जाएगा, इस तरह से वो उसका रजाई बेटा बन जाएगा। अम्मो जान की बात पर जारून ने गुस्से से उन्हें देखा था। बस तो फिर सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। गरीब घर की है, इसका मतलब है यहाँ आते ही दौलत देखकर पागल हो जाएगी, फिर वो सब कुछ भूल जाएगी जिसके लिए आप उसे यहाँ लेकर आ रही हैं।
مجھے پوری امید ہے، اس لیے میں ہرگز یہ نکاح نہیں کروں گا۔ کیا تمہیں اپنے بیٹے کی زندگی پیاری نہیں ہے؟ اماں جان کی آنکھوں میں نمی تھی۔ میں صرف اور صرف حنین کا سوچ کر اسے اس گھر میں لا رہی ہوں۔ تم ایک بیوی کی نہیں لیکن اسے ایک ماں کی ضرورت ہے۔ میں کب تک ملازماؤں کے سہارے اسے پال کر جوان کروں گی؟ تم خود حالت دیکھ لو، ابھی 2 مہینے کا ہے لیکن ابھی تک اس نے صحت بھی نہیں پکڑی، پوری رات روتا رہتا ہے اور اس کا رونا مجھ سے دیکھا نہیں جاتا۔ اب کہ وہ خاموش ہو گیا تھا، ان کی نم آنکھوں نے اسے کچھ بولنے ہی نہیں دیا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ اس نکاح پر تیار ہو گیا تھا۔ اس کی پسند سے منہا سے منگنی ہوئی تھی، لیکن شادی سے پہلے ہی اچانک وہ بیمار ہونے لگی۔ ٹیسٹ وغیرہ کروانے کے بعد پتہ چلا کہ اسے ٹی بی جیسا موذی مرض ہے۔ بچپن کی بیماری تھی جو جوانی میں ابھر کر سامنے آئی تھی، لیکن گھر والے اس کا علاج کروا رہے تھے۔ پھر وہ تو زارون کی محبت تھی، وہ اسے اتنی آسانی سے کیسے چھوڑ دیتا؟ کافی حد تک بیماری کا علاج ہو گیا تھا، پھر ان دونوں کی شادی ہو گئی، لیکن اچانک ہی وہ حاملہ ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر نے خون ٹیسٹ کا مشورہ دیا تھا، لیکن وہ رپورٹس بہت خراب آئی تھی۔ مینا کے دونوں گردے ناکارہ ہونے کے قریب تھے، ایسے میں وہ پریگننٹ بھی ہو گئی تھی۔ میں اس بچے کو دنیا میں لانا چاہتی ہوں۔ زارون، بھلے مجھے کچھ بھی ہو، اس نے اپنی خواہش کا اظہار کیا تھا۔ زارون نے اسے سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن ڈاکٹر بھی یہی بات کر رہے تھے۔ بچہ ضائع کروانا بھی اس کے لیے جان جانے کا بہانہ بن سکتا ہے، اس لیے بہتر ہوگا کہ سب کچھ اللہ پر چھوڑ دیں۔ لیکن بہت برا ہوا تھا، آپریشن کے ذریعے ہی بچہ ڈلیور ہوا، لیکن پھر 2 دن بعد ہی اس کے گردے فیل ہو گئے تھے۔ یوں زندگی کی وہ بازی ہار گئی تھی۔ زارون کے لیے قیامت کی گھڑی تھی، لیکن مینا کے گھر والے اس پر الزام لگا رہے تھے۔ تمہیں معلوم تھا کہ وہ اتنی سنگین بیماری میں مبتلا ہے، تو کیا ضرورت تھی اسے بچہ پیدا کروانے کی؟ مینا کے ماں باپ، بہن بھائی نے اس سے نفرت کا اظہار کیا تھا۔ انہوں نے اس بچے کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا اور چھوڑ کر چلتے بنے، پلٹ کر دوبارہ واپس نہیں آئے تھے۔ لیکن زارون اپنے آپ کو مجرم سمجھتا تھا، جیسے وہی منہا کا قاتل ہے۔ اب اماں جان اسے دوسرے نکاح کے لیے مجبور کر رہی تھی، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مان گیا، اپنے لیے نہ صحیح، حنین کے لیے، اماں جان کے لیے۔ سچ میں ہی اس گھر کو ایک عورت کی ضرورت تھی۔ چلو بھائی، اتوار کو تمہارا نکاح ہے، اپنی تیاری وغیرہ کر کے رکھنا۔ ویسے بھی تمہارا دوسرا نکاح ہے، پہلا تو نہیں، تمہیں سب کچھ معلوم ہوگا۔ زرینہ بھابھی اس کا مذاق اڑاتے ہوئے اسے بتا رہی تھی، جبکہ بیلا سٹ پٹاتے ہوئے حسن کو فیڈ کروا رہی تھی۔ ویسے میں تو سوچ رہی تھی کہ اس چھچڑے کو یہیں پر رکھ لوں، وہاں جا کر تمہیں تنگ کرے گا۔ دیکھو، تمہارے سسرال والے بہت رئیس ہیں۔ اس دن جو عورت آئی تھی رشتہ لینے کے لیے، اتنا سونا پہن رکھا تھا، میری تو رال ٹپک رہی تھی۔ اس عورت کو دیکھ کر امیر گھرانے میں جا کر ہمیں نہ بھول جانا، ایسے ہی اپنے بھائیوں کی مدد کرتی رہنا۔ زرینہ بڑی ہی چالو اور مکار عورت تھی، جو بیلا کو خوب پٹیاں پڑھا رہی تھی، جبکہ وہ سر جھکائے بیٹھی تھی۔ جب امی بہت زیادہ بیمار رہنے لگی تب انہوں نے بیلا کی شادی کر دی تھی، لیکن یہ اس کی بدقسمتی ہی تھی۔ جب اس کی شادی جنید سے ہوئی، وہ ایک فیکٹری میں کام کرتا تھا۔ اس کے گھر والے بھی بہت گھٹیا لوگ نکلے تھے، بات بات پر لڑائی جھگڑا کرنا، بیلا کو مارنا پیٹنا، یہی ان کا معمول تھا۔ وہ کم عمر موہنی سی لڑکی تھی، 2 بھائیوں کی اکلوتی بہن، لیکن ایسی بہن جس کی کبھی قدر نہ ہوئی تھی، ایسی بیٹی جو ہمیشہ باپ کی محبت کو ترسی تھی، کیونکہ اس کا باپ بچپن میں فوت ہو گیا تھا۔ بھائیوں کی شادی کے بعد تو اس کا رہنا بھی دشوار ہو گیا تھا۔ یوں جلد بازی میں اس کی ماں نے اس کی رخصتی طے کر دی تھی۔ پھر جنید کے ساتھ اس کی زندگی کا آغاز ہوا، لیکن وہ زندگی ایسی تھی جس میں وہ روز مرتی روز جیتی تھی۔ کبھی کبھار جنید بھی اس پر ہاتھ اٹھا دیتا اپنی ماں کی باتوں میں آ کر، لیکن جب وہ حاملہ ہو گئی، 7 مہینے پریگننٹ، اچانک ہی ایک ایکسیڈنٹ میں جنید کا انتقال ہو گیا۔ وہ جوان تھا، جبکہ اس کی شادی کو بھی صرف 7-8 مہینے ہوئے تھے۔ ان کے گھر پر قیامت گزر گئی تھی۔ بیلا روتی پیٹتی اس کی میت سے لگی، آنسو بہا رہی تھی، تب ساس نے آ کر اسے مارنا شروع کر دیا۔ منحوس شکل لڑکی، تیری وجہ سے میرا بیٹا موت کے منہ میں چلا گیا، ہر وقت روتی جو رہتی تھی، دفع ہو جا یہاں سے۔ وہ اسی وقت اسے گھر سے نکال دینا چاہتی تھی، جبکہ رشتہ داروں اور محلے پڑوس کے لوگوں نے ہی انہیں بہت مشکل روکا، لیکن عدت میں ہی اس نے بیلا کو چلتا کیا۔
سارے بچوں کی شادیاں کر دی، سب اپنا کماتے اپنا کھاتے ہیں، تجھے میں کہاں سے کھلاؤں گی اور تیرے بچے کو؟ لیکن اماں یہ آپ کے جنید کی نشانی ہے۔ وہ روتے ہوئے آنکھیں مسلتے انہیں کہنے لگی، ہاں ہے میرے جنید کی نشانی، لیکن اسے پالنے کے لیے میرے پاس کچھ بھی نہیں۔ جا تو اپنے بھائیوں کے پاس، دو دو بھائی ہیں تیرے، رکھ لیں گے تجھے۔ روتی پیٹتی وہ حاملہ بھائیوں کے گھر آئی، جہاں بھابھیوں نے اس کی زندگی حرام کر دی۔ بامشکل ہی اس کی پریگنینسی کے دن گزرے تھے۔ سرکاری ہسپتال کے بیڈ پر اس نے ایک بیٹے کو جنم دیا۔ بیٹے کی صورت میں تو جیسے اسے نئی زندگی مل گئی تھی، لیکن ابھی چھلے میں ہی تھی جب وہ دونوں اسے بھوکا مارتی۔ کہاں کا دیسی گھی، اچھی خوراک کچھ بھی اسے نصیب نہ ہوا تھا۔ بچہ بھی بھوک سے ہوتا اور وہ خود بھی تڑپتی، سسکیوں سے روتی، لیکن کوئی دیکھنے والا نہ تھا۔ بامشکل ہی 40 دن گزرے جب بڑی بھابھی اس کے سر پر کھڑی ہو کر چلانے لگی، اتنی مشکل سے اس گھر سے رخصت کیا تھا، پھر سے تو بھائیوں کے سر پر آ کر سوار ہو گئی۔ اب تجھے مفت کی روٹی تو توڑنے نہیں دیں گے، اور یہ چچڑا تیرا ہم کیوں پالیں، اس گندی نسل کے کیڑے کو جا اپنے سسرال میں پھینک کر آ۔ بیلا نے تڑپ کر حسن کو اپنے سینے سے لگایا تھا، پھر بھابھی کے قدموں میں بیٹھ گئی۔ نہیں خدا کے لیے بھابھی، میرے بچے کو مجھ سے جدا نہ کیجیے گا، میں پال لوں گی، آپ کی نوکرانی بن کر آپ کی خدمت کروں گی، اور مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس میرے حسن کو مجھ سے دور مت کرنا۔ وہ اس کی جان تھی، پورا دن گھر کا کام کرتی رہتی ہے لیکن اپنا بچہ پاس ہی رکھتی، ایک یہی تو جینے کا آسرا تھا۔ اسے دیکھ کر وہ ساری تھکن بھول جاتی، بچے کو دودھ پلاتی تو بھوک بھی خوب لگتی، لیکن بھابیاں اس کے کھانے پینے پر نظر رکھتی۔ دن بدن وہ کمزور ہوتی جا رہی تھی، کبھی کبھار حسن بیمار ہوتا تو نہ کوئی بھائی پیسے دیتا اور نہ ہی بھابھی۔ وہ اسے دھتکار کر کہتی، دیکھ جس کی نسل ہے اسی سے پیسے مانگ کر لا، ہم کیوں دوسروں کی نسل کو پال کر اپنے پیسے برباد کریں۔ ان کی اس بات پر وہ خوب آنسو بہاتی۔ پھر ایک دن جب حسن کو تیز بخار ہو گیا، وہ مجبور ہو کر نوری خالہ کے پاس چلی آئی۔ وہ امی کی جاننے والی تھی۔ خالہ 500 روپے ادھار دے دیں گی۔ میری بچی کیا ہو گیا تجھے؟ اتنے دن بعد دیکھا ہے، یہ کیا حالت کر دی ہے ان ظالم لوگوں نے تیری؟ ان کا تو کلیجہ پھٹ گیا تھا، وہ بیلا کی ماں کی دوست رہ چکی تھی، دیکھ کتنی کمزور ہو گئی ہے۔ یہ لے 500 روپے، جا اپنے منع کی دوائی لے۔ انہوں نے اسے پیسے دیے تھے۔ بیلا کی روتی ہوئی آنکھیں انہیں بہت کچھ کہہ گئی تھی، یا اللہ تو ہی اس غریب اور بے سہارا لڑکی کی کچھ مدد کر دے۔ انہوں نے اس کے دکھ پر اپنے آنسو صاف کیے اور دل سے دعا بھی کی تھی۔ سچ کہوں تو وہ دعا عرش پر پہنچ گئی تھی۔ بیگم صاحبہ رحمت کا فرشتہ بن کر بیلا کا رشتہ لینے آئی تھی۔ زارون بالکل خاموش سپاٹ چہرہ لیے اس گھر میں بیٹھا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی اس کا نکاح ہونے والا تھا۔ بیلا کے ساتھ امو جان بہت خوش تھی اور بھابیاں ان امیر لوگوں کی خوب آؤ بھگت کر رہی تھی۔ بیلا کو انہوں نے لال رنگ کا اس کا پرانا جوڑا پہن کر بٹھا دیا تھا۔ تبھی چھوٹی بھابھی کہنے لگی، ارے اتنا بڑا رئیس آدمی اسے بیانے آ رہا ہے اور ہم نے اسے ڈھنگ کا جوڑا بھی نہیں پہنایا۔ وہ تو سوچ رہی تھی کہ کوئی موٹا تن نکلا ہوا شادی شدہ آدمی ہوگا، لیکن جیسے ہی انہوں نے زارون کو دیکھا تو دانتوں تلے انگلیاں دبا لیں۔ وہ حیران رہ گئی تھی، اتنا خوبصورت گورا چٹا ہینڈسم نوجوان اور غرور اتنا کہ ایک بار بھی اس کے چہرے پر مسکراہٹ نہ دیکھی تھی۔ وہ آنکھیں پھاڑے اس حسین شاندار مرد کو دیکھ رہی تھی۔ تبھی تو اس کا بچہ جو صرف 2 مہینے کا تھا اس قدر خوبصورت تھا۔ وہ بار بار اپنی ماں سے سرگوشی میں کچھ کہتا، غالباً اسے جانے کی بہت جلدی تھی۔ یہ کیا ڈرامہ ہو رہا ہے یہاں پر؟ امو، جس کام کے لیے ہم آئے ہیں اسے جلدی کروائیں ورنہ میں اٹھ کر چلا جاؤں گا۔ وہ وہیں پر دھمکیاں دینے لگا تو امو جان گھبرا گئیں۔ فوراً ہی بیلا کے بھائی سے کہنے لگی، آپ نکاح کا بندوبست کیجیے۔ تو وہ فوراً آگے بڑھا تھا۔ پھر حق مہر میں جب بیلا کے بھائی نے 10 لاکھ روپے کا مطالبہ کیا تو زارون کو ان کی لالچی طبیعت کا اندازہ ہو گیا۔ وہ نکاح کے فوراً بعد ہی اٹھ گیا، ارے نندوئی جی کھانا تو کھا کر جائیے، بیلا کے بھائیوں نے بہت اچھا انتظام کیا ہے، معاف کیجیے گا مجھے جانا ہے ایک اہم میٹنگ میں۔ گھڑی پر ٹائم دیکھتے ہوئے وہ باہر نکل گیا تھا، جبکہ امو جان اس کے رویے پر پریشان سی ہو گئی تھی۔ پھر نوری کی مدد سے ہی انہوں نے بیلا کو گاڑی میں بٹھا دیا تھا۔ سارے محلے کی عورتیں جھانک جھانک کر اس شاندار گاڑی والے مرد کو دیکھ رہی تھی جو بیلا کا مقدر بن گیا تھا۔ وہ بالکل خاموش سر جھکائے بیٹھی تھی۔ حسن کو اس نے گود میں لے رکھا تھا، جبکہ حنین نوری کی گود میں تھا۔
زارون بہت بیزاری محسوس کر رہا تھا۔ اس ماحول میں اس نے جو کچھ بھی کیا تھا صرف اور صرف اپنے بیٹے اور امو جان کی خواہش پوری کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن اس نے سوچ لیا تھا کہ اس عورت نے اگر ذرا سی بھی میرے بیٹے کو پالنے میں کوتاہی کی تو وہ 9 2 11 کرنے میں وقت نہیں لگائے گا۔ امو جان اسے زارون کے کمرے میں لے آئی تھی۔ ریشمی جوڑا اس کے وجود کو چبھ رہا تھا۔ بیٹا کپڑے تبدیل کر لو، میں ایک دن نوری کے ساتھ گئی تھی تمہارے کپڑوں کی خریداری کرنے کے لیے۔ وہ حیران تھے، اتنا شاندار محل نما گھر تھا، اتنا خوبصورت کمرہ، آرام دہ بیڈ پر اسے بٹھایا گیا تھا۔ جیسے ہی الماری کھولی تو وہ حیران رہ گئی، کپڑوں سے بھری پڑی تھی۔ اس نے ڈھیلا ڈھالا سا سوٹ نکال لیا تھا۔ جب سے حسن کی پیدائش ہوئی تھی اس نے ریشمی کپڑے پہننے ہی چھوڑ دیے تھے۔ وہ کپڑے تبدیل کر کے آئی تو اماں جان اسے پیار سے کہنے لگی، یہ میرا پوتا حنین ہے، بیٹا کیا تم اسے اپنا دودھ پلا سکتی ہو؟ ڈبے کا دودھ پی پی کر اس کا پیٹ خراب رہتا ہے، آئے دن بیمار ہو جاتا ہے۔ وہ بڑی آس سے پوچھ رہی تھی، جی جیسے میں حسن کو پال رہی ہوں اسے بھی پالوں گی، مجھے بچے بہت پیارے لگتے ہیں۔ دھیمے اور جھجکتے ہوئے لہجے میں کہتی وہ امو جان کو بہت پیاری لگ رہی تھی۔ پھر اس نے حسنین کو گود میں لے لیا۔ اپنی صحت کا بہت خیال رکھنا ہے، 2 بچوں کو پالنا آسان نہیں، فکر مت کرنا، تمہارا بیٹا بھی ہمارا ہی ہے، اس یتیم کے سر پر ہاتھ رکھنا بہت ثواب کا کام ہے۔ میرا بیٹا بھی بہت بڑے دل کا مالک ہے، وہ کبھی بھی تمہارے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کرے گا، نہ تمہارے بچے کے ساتھ۔ بیلا کی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ یہ باتیں کبھی وہ اپنے بھائی بھابھی کے منہ سے سننا چاہتی تھی، لیکن سامنے بیٹھی اڈھیر عمر عورت جس نے چند لفظ کہہ کر اس کا دل جیت لیا تھا، اس نے دل میں سوچا کہ اب جی جان لگا کر اس کے پوتے کو پالوں گی، اسے ماں کا پیار دینے کی بھرپور کوشش کرے گی۔ پھر رات کو بہت دیر سے زارون کمرے میں آیا تھا، جب تک حنین کاٹ میں گہری نیند سو گیا تھا، جبکہ بیلا بیڈ کے کونے پر ٹکی تھی۔ وہ حسن کو تھپک تھپک کر سلانے کی کوشش کر رہی تھی۔ زارون نے ابھی تک اس کا چہرہ بھی نہیں دیکھا تھا، لیکن جیسے ہی اس نے اس لڑکی کو دیکھا تو حیران رہ گیا۔ وہ تو سمجھ رہا تھا کہ کوئی میچور عمر کی سمجھدار عورت کو امو جان نے اس کے لیے پسند کیا ہوگا، لیکن یہ تو بامشکل 19 20 سال کی ایک کم عمر لڑکی تھی۔ زرد چہرہ، کمزور جسم، سختی سے دوپٹے کو سر پر اوڑھا ہوا تھا۔ وہ جہازی سائز بیڈ کے بالکل آخری کونے پر بیٹھی تھی۔ پاس میں اس کا بیٹا سو رہا تھا، جس کے بارے میں امو جان نے اس سے پہلے ہی بتا دیا تھا۔ زارون کی شکل پر بیزاری تھی۔ کیا نام ہے تمہارا؟ ایک نظر پر وہ جی جان سے کانپ گئی تھی۔ بیلا، رابیل، اس نے گھبراتے ہوئے اپنا نام بتایا تھا۔ حنین کے بارے میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کروں گا، رابیل، یہ آپ کو پہلے ہی بتا رہا ہوں۔ امید ہے تم میری بات کو اچھی طرح سمجھ گئی ہوگی۔ جی میں کبھی کوئی غلطی نہیں کروں گی، کپ کپاتے لہجے میں اس سے اتنا ہی کہا گیا تھا۔ زارون نے اپنے سوئے ہوئے بیٹے کے ماتھے پر پیار کیا اور پھر بستر پر لیٹ گیا۔ بیلا حیرت سے وجاہت سے بھرپور شخص کی طرف دیکھ رہی تھی۔ خوبصورت اتنا تھا، غرور کرنا تو اس کا حق بنتا تھا۔ پھر حنین کو وہ ڈبے کے دودھ کے ساتھ اپنا دودھ بھی پلانے لگی۔ ابھی وہ صرف 3 مہینے میں تھا، جبکہ حسن 10 مہینے کا ہو چکا تھا، لیکن حنین کے مقابلے میں وہ بہت کمزور تھا۔ یہاں کھانے پینے کی کوئی کمی نہ تھی، بلکہ امو جان نے دوسرے دن اسے اپنے پاس بلایا تھا۔ بیٹا، جو کھانے کا دل کرے، جو پہننے کا دل کرے، میری طرف سے کوئی روک ٹوک نہیں ہے، جی بھر کے کھاؤ، اچھا پہنو، بس میرے پوتے کا بہت خیال رکھنا ہے تمہیں۔ دونوں ماں بیٹے نے ایک جیسی بات کہی تھی۔ جی میں کوشش کروں گی خالہ جان کہ آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہ دوں۔ اور امو جان، اس کی خالہ جان کہنے پر ہنس پڑی تھی۔ مجھے امو جان کہو، میں زارون کی ماں ہوں تو تمہاری بھی۔ وہ چونک گئی تھی، وہ تو تھی ہی یتیم اور مسکین، اسے کیا معلوم تھا کہ وہ اتنی مہربان خاتون ہوگی۔ لیکن زارون کے دل میں ایک بات تھی، وہ سوچ رہا تھا کہ یہ لڑکی اپنے بچے کو بھی اس گھر میں لے آئی ہے۔ کون ایسی ماں ہوگی جو اپنے بچے کو چھوڑ کر دوسرے بچے کو زیادہ اہمیت دے گی؟ بس اسی بات پر اس کا دل کھٹکا تھا۔ وہ بیلا پر نظر رکھنے لگا۔ پھر وہ اس رات دونوں بچوں میں الجھ رہی تھی۔ حنین بھی رو رہا تھا، جبکہ حسن اس کا پلو چھوڑنے کو تیار نہیں تھا۔ زارون کو اس کے بیٹے پر غصہ آ رہا تھا۔ وہ ماں سے چپکنے کی کوشش کرتا حنین کو دور کر رہا تھا۔ بیلا اس کی نظروں سے گھبرائی حنین کو چپ کرانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ایک تو اس کے سامنے اسے مدر فیڈ کراتے ہوئے بھی بہت شرم محسوس ہوتی،
زارون کو اتنا غصہ آیا کہ اس نے نوری کو آواز دے کر بلایا، اس بچے کو لے جاؤ اپنے سرونٹ کوارٹر میں، 2-4 دن اپنے پاس رکھو، اس سے زیادہ حنین کو توجہ کی ضرورت ہے، وہ بہت چھوٹا ہے، اس نے تیز لہجے میں کہہ کر بیلا کو خوف زدہ کیا تھا۔ نوری فوراً ہی آگے بڑھی، پھر حسن کو گود میں اٹھا لیا، وہ سر جھکائے نیچے کارپیٹ پر بیٹھی ہوئی حنین کو فیڈ کراتی رہی۔ رخ موڑ کر تھوڑی ہی دیر بعد وہ سو گیا تو اس نے اسے کاٹ میں لٹا دیا، لیکن وہ ماں تھی، اس کی ممتا بری طرح تڑپ رہی تھی۔ ایک رات دور کی بات ہے، وہ ایک دن کے لیے بھی حسن کو خود سے دور نہیں کرتی تھی، اور زارون نے اسے نہ جانے کتنے دن کے لیے نوری کے حوالے کر دیا تھا۔ وہاں بھابھیوں کے گھر میں بھی وہ ایسے ہی مجبور ہو جاتی، کچن میں کام کرنے کھڑی ہوتی تو وہ روتا رہتا۔ 6 مہینے کا تو تھا، اس کے پاس بیٹھ جانا، انہیں اتنی توفیق تو نہ ہوتی تھی کہ اسے گود میں ہی اٹھا لیتے۔ وہ جلدی جلدی روٹی پکانے کی کوشش میں اپنا ہاتھ جلا بیٹھتی، جیسے اسے اٹھانے کے لیے ہاتھ بڑھاتی چھوٹی بھابھی چلی آتی، اسے تم بچوں کے پاس چھوڑ دو، کھیل لے گا، تم جاؤ ایسا کرو، جا کر میرے کچن میں برتن پڑے ہیں وہ دھو دو، بھابھی تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں، میں حسن کو دودھ پلا دیتی ہوں، پھر دھو دوں گی برتن، وہ نرمی سے کہتی، لیکن چھوٹی بھابھی کا غصہ آسمانوں کو چھونے لگتا۔ زرینہ کے کام تو تم بھاگ بھاگ کر کرتی ہو، اور میرے کام کرتے ہوئے تمہیں موت پڑتی ہے، جاؤ جا کر برتن دھو، پھر ہی لینا اپنے بیٹے کو۔ وہ حسن کو بازو سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے بچوں کے پاس چھوڑ دیتی تو وہ بے بسی سے دیکھتی رہ جاتی، اور آج وہ ایسی ہی بے بسی محسوس کر رہی تھی۔ زارون کے سامنے بولنے کی اس کے اندر ہمت نہ تھی۔ جب اسے معلوم ہوا کہ حنین پیٹ بھر کر سو گیا ہے، وہ بھی اطمینان سے بیڈ پر لیٹ کر سونے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اچانک ہی تھوڑی دیر بعد اسے احساس ہوا وہ ابھی تک ایسے ہی ساکت سے بیٹھی تھی، جنبش بھی نہ کر رہی تھی۔ جیسے ہی زارون کی نظر اس کے چہرے پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا، وہ ہلکی ہلکی سسکیاں لے رہی تھی، اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا ہوا تھا۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کیوں ایسے ڈرامہ کر رہی ہو؟ وہ میرا بچہ، وہ میرے بغیر ایک منٹ بھی نہیں رہتا، میرا دل تڑپ رہا ہے اس کے لیے، آپ پلیز اس سے میرے پاس واپس لا دیں، میں وعدہ کرتی ہوں میں آپ کو کوئی شکایت کا موقع نہیں دوں گی، میں دونوں بچوں کو بہت اچھے سے سنبھالوں گی۔ ہچکیوں سے رہتے ہوئے زارون کے سامنے گڑ گڑا رہی تھی، وہ اس کی ممتا کی تڑپ دیکھ کر ساکت رہ گیا۔ جب اسے اپنا بیٹا اتنا پیارا تھا تو پھر وہ تو ایک ماں تھی، گڑ گڑاتے ہوئے اپنے بیٹے کو اپنے پاس دیکھنے کی التجا کر رہی تھی۔ زارون کو بھی اپنے ظلم کا احساس ہو گیا تھا، تبھی وہ اٹھ کر کہنے لگا، اچھا ٹھیک ہے، میں لے آتا ہوں تمہارے بیٹے کو۔ وہ جو اس سے بات کرتے ہوئے بھی ڈر رہی تھی کہ کہیں اس پر غصہ نہ کرے، کہیں اسے مارنا پیٹنا نہ شروع کر دے۔ رو بھی ایسا تھا اس شخص کی شخصیت کا، لیکن اس کی نرم مزاجی دیکھ کر وہ دل میں رب کی شکر گزار تھی۔ تھوڑی دیر بعد وہ حسن کو لے کر آیا تھا، دیکھو دونوں بچوں میں سے کوئی بھی زیادہ تنگ کرے تو تم تھوڑی دیر کے لیے نوری کو دے سکتی ہو، ضروری نہیں کہ خود کو ہلکان کرتی رہو، اور تمہارے کپڑے دیکھو کتنے میلے ہو رہے ہیں، روز کپڑے تبدیل کیا کرو، روز نہایا کرو، اپنا بھی خیال رکھو، تم صاف ستھری رہو گی تو بچے بھی بیمار نہیں ہوں گے۔ اس نے ایک لمبا لیکچر دیا تھا، وہ شرمندہ سی ہو گئی تھی۔ امو جان نے الماری بھر دی تھی کپڑوں سے، لیکن اسے تیار ہونے میں بہت شرم محسوس ہوتی، اتنے اچھے اور اعلیٰ کپڑے پہننے کی عادت نہیں تھی۔ وہاں بھابھی اپنی پرانی اترن اسے دے دیتی، یہ لو بھائی بیلا، یہ سوٹ تم پہن لینا، اس کا کلر خراب ہو گیا تھا، میں تو دوسرا لوں گی، نیا سوٹ، اور وہ اس پرانے سوٹ پر ہی ان کا شکریہ ادا کرتی، پہن لیتی۔ عرصہ ہوا تھا اس نے کوئی اچھا سوٹ نہ پہنا تھا، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ وہ رب کریم اس کے لیے اتنی آسانیوں کا راستہ کھولنے والا ہے۔ وہ حسن کو لیے کارپیٹ پر ہی لیٹنے لگی تو زارون نے اسے ڈانٹا تھا، یہ اتنا بڑا بیڈ ہے سونے کے لیے، بہتر ہوگا اپنے بیٹے کو لے کر اوپر ہی سو جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ کروٹ بدل گیا تھا۔ حسن کو دیکھ کر وہ بھیگی آنکھوں سے مسکرا رہی تھی، وہ ابھی تک سویا بھی نہیں تھا، اس نے فوراً ہی اسے اپنے سینے میں چھپا لیا تھا۔ صحیح خوراک کی وجہ سے اس کا جسم بھی تھوڑا ٹھیک ہو گیا تھا، وہ حنین کا پہلے سے بھی زیادہ خیال رکھتی۔ حسن کا باپ نہیں تھا تو اس کی ماں نہیں تھی، اور اسے اس بات کا بہت احساس تھا، وہ اسے مکمل ممتا دینے کی کوشش کر رہی تھی۔ تھوڑا سا ڈبے کا دودھ پلانے کے بعد اسے مدر فیڈ بھی کرا دیتی تاکہ اسے دودھ صحیح سے ہضم ہو جائے، پیٹ کی بیماریوں کا شکار نہ ہو۔ یہی وجہ تھی کہ 1 مہینے کے اندر اس کے اندر اچھی خاصی تبدیلی آئی تھی۔ اس دن بھی زارون اسے گود میں لے کر بیٹھا تھا،
उससे बड़ी चाहत से प्यार कर रहा था। तभी बेला की नजर हसन पर पड़ी। खिलौनों से खेलता वो ज़ारून की तरफ देख रहा था। उसकी आंखों में एक एहसास की कैफियत थी। बाप के प्यार से महरूम वो बच्चा इस अंदाज पर हैरान था जिस तरीके से ज़ारून अपने बेटे को प्यार कर रहा था। बेला के दिल में एक हुक सी उठी थी। उसने फौरन ही हसन को खिलौनों की तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश की, लेकिन अम्मू जान ने उस बच्चे की आंखों में हसरत देख ली थी। तभी बेला और हसन के जाने के बाद ज़ारून से कहने लगी, अगर अल्लाह ने तुम्हें इतनी बड़ी नेकी का मौका दे दिया है तो बेवकूफ इंसान उसे क्यों जाया करना चाहते हो? क्या मतलब, ये क्या कह रही हैं आप? अपने इतने समझदार बेटे से ज़ारून ने मसनूई खफगी का इजहार किया था। तुम राबेल की तरफ से मुतमईन हो जिस तरह वो तुम्हारे बच्चे का ख्याल रख रही है। तो ज़ारून कुछ सोचते हुए कहने लगा, हाँ मैंने 1 महीने उसे ऑब्जर्व किया है। पहले तो मैं उस पर नजर रख रहा था ये देखने के लिए कि ये मेरे बच्चे के साथ किस तरीके से पेश आती है। मैं इसे बड़ी बेवकूफ लड़की समझता रहा, लेकिन अम्मू जान एक बात है, इस लड़की के अंदर ममता कूट कूट कर भरी है। पूरी पूरी रात जागती है हुनैन के लिए। जिस तरह उसे संभाल रही है, मुझे आपका फैसला बिल्कुल ठीक लग रहा है। वो अंदर से मुतमईन था। माँ के सामने दिल की बात जाहिर कर गया। ये सुनकर वो मुस्कुरा दी, तो बेटा एक बात मेरी भी मान लो, जिस तरह वो तुम्हारे बेटे को एक माँ का प्यार दे रही है, इसी तरह से तुम उस यतीम बच्चे को एक बाप का प्यार तो दे ही सकते हो। मोहब्बत तो जितनी इंसान दे सकता है उसकी कमी नहीं। इंसानों के अंदर बस उसे बांटने की जरूरत है। अम्मू जान के समझाने पर वो खामोश सा हो गया। फिर रात को जैसे ही वो कमरे में आया तो वो ये देखकर हैरान रह गया था। हसन रो रहा था, लेकिन वो हुनैन को संभालने में लगी थी। क्या हुआ है इसे, क्यों रो रहा है? उसके भारी लहजे में पूछे गए सवाल पर बेला की जान हथेली में आ गई थी। जी वो बस पता नहीं, ऐसे ही। ज़ारून के सामने वो बहुत घबरा जाती थी। तभी उसने हसन को अपने पास बुलाया था। इधर आओ मेरे पास। नरम लहजे और मोहब्बत भरी पुकार पर वो चौंक कर उस शख्स को देखने लगा। तभी वो हाथों के बल चलता उसके पास पहुंचा था। ज़ारून ने उसे उठाकर गोद में बिठा लिया था। बेला ये देखकर हैरान रह गई। उसका हलक खुश्क हो रहा था। वो लब कुचलने लगी, लेकिन वो हसन को प्यार से कुछ दिखा रहा था। चंद मिनट में ही वो बहलकर चुप हो गया, जबकि हुनैन भी थोड़ी ही देर बाद सो गया था। बेला उसे सुलाने के लिए बेड पर आई तो हैरान रह गई। ज़ारून ने उसे थपक थपक कर ही सुला दिया था और उसके करीब ही लेटा था, जबकि हुनैन काट में सो रहा था। पहली बार ऐसा हुआ था कि उसके अलावा उसके बच्चे को किसी दूसरे ने प्यार से बुलाया था, इतनी तवज्जो दी थी, वरना हमेशा उसके बेटे हसन को धुतकार ही मिली थी। बेला का चेहरा हसीन लग रहा था। नाइट बल्ब की रोशनी में वो हैरान रह गया जब उसने पहली दफा उस लड़की को देखा था। मुरझाया चेहरा, कमजोर वजूद। वो 20-21 साल की लड़की दिखने में 16-17 साल की लगती थी, लेकिन ज़ारून ने उसे सख्ती से कहा था कि वो हमेशा साफ सुथरी रहे, रोजाना कपड़े तब्दील करे, और वो इसी बात पर अमल कर रही थी। उसकी जिंदगी अच्छी खासी तब्दील हो गई थी। क्या हुआ तुम्हें, नींद नहीं आ रही? ज़ारून ने उसकी तरफ गहरी नजरों से देखा था। उसकी एक नजर पर ही वो कांप जाती। मैं सो जाऊंगी, थोड़ी देर में आप सो जाएं, कहीं हुनैन को भूख ना लगे। वो अक्सर उठ जाता है रात को, धीमे लहजे में कहती। वो सर झुका गई थी। वो बेला के बेटे हसन पर भी खसूसी तवज्जो देने लगा था। जैसे अपने बेटे को प्यार करता तो उसे भी एहसास दिलाता कि वो उसका भी बाप है। वो सोचता कि अगर मैं इस बच्चे को अपना समझूंगा तभी तो वो मेरे बेटे हुनैन को अपने बेटे की तरह चाहेगी। यही सोच उसने अपना ली थी। वैसे भी वो दिल का बहुत अच्छा था। वो तो हालात ही ऐसे बन गए थे कि वो सख्त मिजाजी पर उतर आया। जब से मिन्हा के घर वालों ने उस पर इल्जाम लगाया था, फिर मिन्हा उसकी वजह से मौत के मुंह में गई थी। वो कब अपनी मोहब्बत को खोना चाहता था, कब चाहता था कि उसके बेटे से उसकी माँ दूर हो जाए, लेकिन ये तो सब किस्मत के फैसले थे। उसने देखा आहिस्ता आहिस्ता बेला में भी तब्दीली आती जा रही है। वो उसे राबेल ही कहता था। इस घर में सब उसे राबेल कहकर मुखातिब करते। अम्मू जान ज़ारून किसी को नहीं मालूम था कि उसका निकनेम बेला है। फिर उस दिन भी उसकी भाभियाँ बेला से मिलने आईं। वो एक दफा भी पलटकर अपने भाई के घर नहीं गई थी। क्या करती वहाँ जाकर, जहाँ पर धुतकार फिटकार और लानते ही मिली थी। बेगम साहिबा, हम बेला से मिलने आए हैं। वो तो अपनी शादी के बाद एक दफा भी हमसे मुलाकात करने नहीं आई। कौन बेला? मैं तो किसी बेला को नहीं जानती।
अम्मू जान हैरान होकर कह रही थी। जरीना और छोटी भाभी हक्का बक्का रह गईं। ये क्या कह रही हैं? क्या बेला यहाँ नहीं रहती? तो राबेल को आपने कहाँ भेज दिया है? अच्छा राबेल। दरअसल इस घर में उसे बेला नहीं बल्कि राबेल कहकर मुखातिब किया जाता है। बस इसीलिए अम्मू जान उन्हें ये कहने की कोशिश कर रही थी कि उसका नाम बेला नहीं बल्कि राबेल है। थोड़ी ही देर बाद वो सामने वाली सीढ़ियों से नीचे उतरती दिखाई दी। उसकी गोद में हुनैन था, जारून का बेटा, जो बहुत ही खूबसूरत था। भाभियां उसे सर से पांव तक देखकर हैरत से दो चार हो गई थी। खूबसूरत आसमानी कलर का ब्रांडेड सूट, बालों को हल्का सा पोनी से टाइट किए हुए, चेहरा किसी भी मेकअप से बेनियाज, लेकिन उस पर चमकती हुई रोशनी बता रही थी कि वो इस घर में कितनी खुशहाल है। और आज उसकी भाभियां उससे मिलने आई थी, जो पेट भरकर उसे खाना भी नहीं देती थी, जिसने उसका छिल्ले में ही नाक में दम कर दिया था। वो भूखी बैठकर रात रात भर रोती रहती थी। आज तो वो अपनी भाभियों की शक्ल भी देखना गवारा नहीं करती थी, लेकिन घर आए मेहमान की इज्जत करनी ही पड़ती है, यही समझाया था उसके माँ बाप ने। फिर उसने भाभियों की खातिर तवाज़ा की। अम्मू जान को भी अच्छी तरह मालूम था। राबेल ने उन्हें उनके बारे में बहुत कुछ बता दिया था। वो हैरान होती, कितनी कम उम्री में उसने कितनी अजियतें बर्दाश्त की थी। फिर उस दिन उसकी पिछली जिंदगी के बारे में उन्होंने जारून को बताया था। बड़ी हिम्मत वाली बच्ची है, देखो कैसे दोनों बच्चों को संभाल रही है। 6 महीने होने वाले हैं, हुनैन को कितनी जल्दी बड़ा कर लिया इसने। मैं तो इसे देख देख कर दुआएं देती हूँ। जारून तंजिया हंसी हंसा था। हाँ तो संभालेगी तो सही। झोपड़ी से आप उसे महल में लेकर आई हैं। कैसा मैला गंदा घर था इन लोगों का। छोटे से मोहल्ले से उठकर इस बड़े घर में आई है तो ये सब काम तो करेगी ना। अम्मू जान ने दुख से उसे देखा था। ऐसा मत कहो बेटा, उसने बताया है मुझे अपनी पिछली जिंदगी के हालात। बेचारी पूरा पूरा दिन पूरी पूरी रात भूखी बैठी रहती थी। उसकी भाभी तो उसे खाने को रोटी भी नहीं देती थी, न उसके पास पहनने के लिए कपड़े होते थे। छोटे बच्चे के लिए मोहल्ले पड़ोस के लोगों से उधार पैसे लेकर दवाइयाँ लेकर आती थी। इतनी छोटी सी बच्ची है, लेकिन जिंदगी इतनी मुश्किल गुजारी है। और आज देखो हमारी दौलत देखकर भी उसकी नीयत खराब नहीं हुई, बस दिल उसका मोहब्बत से भरा हुआ है। तभी तो हुनैन को अपनी भरपूर ममता देती है। अम्मू जान के लहजे में उसके लिए मोहब्बत थी। जारून के दिल में भी उसके लिए खास फीलिंग्स आने लगी, लेकिन उसने अपने जज्बात छुपा रखे थे। फिर उस दिन भी अलमारी से कपड़े निकाल कर नहाने जा रही थी। जब जारून ने कमरे में कदम रखा, दोनों बच्चों को नूरी संभाल रही थी। उसने कह दिया था कि बस वो अभी नहा कर आती है। उसे कमरे में देखकर वहीं पर रुक गई। वो पहले दिन की तरह उससे घबराती थी। वो कोई भी बात करता तो कांपते लहजे में जवाब देती। वो टाई की नाट ढीली करता बेड पर टिक गया था। उंगलियां चढ़खाते हुए जल्दी से वापस अलमारी में कपड़े रखने लगी, इस ख्याल से कि शायद वो अभी चेंज करेगा, ऑफिस से जो जल्दी आ गया था। तभी जारून उसे देखकर कहने लगा, क्यों रुक गई हो? मैं तुम्हें खा तो नहीं जाऊंगा, बदल लो कपड़े। जी वो आप पहले शावर ले लीजिए, मैं बाद में नहा लूंगी। पलटने लगी। अचानक जारून ने उसका हाथ पकड़ लिया। बैठो इधर। उसका हाथ कांपने लगा, चेहरा बिल्कुल जर्द पड़ गया था। तुम मुझसे इतना डरती क्यों हो? क्या मैं इतने डरावना हूँ? जी नहीं, बस ऐसी बात नहीं, वो जल्दी से कहने लगी। तो फिर क्या आर्जी तौर पर इस घर में आई हो? उसकी शक्ल रोने वाली हो गई। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? लेकिन तुम्हें देखकर मुझे ऐसा ही लगता है जैसे तुम बस कुछ दिनों के लिए मेरी जिंदगी में आई हो। उसके बाद जब मेरा बच्चा बड़ा हो जाएगा तो वापस चली जाओगी। ऐसा तो नहीं है ना? राबेल ने फौरन ही नफी में सर हिलाया था। अगर ऐसा नहीं समझती हो तो मुझसे अंडरस्टैंडिंग कायम करने की कोशिश करो। कुछ मैं तुम्हें समझने की कोशिश करूंगा, कुछ तुम मुझे समझो। इसी तरह हमारी जिंदगी आगे चलेगी। हमारे 2 बच्चे हैं और दोनों को हमने मिलकर पालना है, इन्हें बड़ा करना है। क्या तुम इस बात पर खुश नहीं हो? उसने तो बकायदा रोना शुरू कर दिया था। आंसू साफ करते हुए कहने लगी, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैं बहुत खुश हूँ। मुझे तो यहाँ आकर नई जिंदगी मिली है और मेरे बेटे को एक पहचान, वरना तो मैं इस माशरे की धुतकारी हुई वो लड़की थी जिसके ऊपर बेवकी का ठप्पा लग चुका था। आपने मुझे इज्जत दी है और अम्मू जान ने मुझे नई जिंदगी। अगर आप लोग मुझ पर भरोसा ना करते तो शायद मैं आज यहाँ ऐसे ना बैठी होती। ठहरे लहजे में बात करती वो बहुत मुख्तलिफ लग रही थी। जारून हैरान रह गया। अरे वाह, तुम तो बहुत खूबसूरत बातें करती हो। कितना पढ़ी हुई हो? मतलब
वो चलते हुए कहने लगी, मैंने ग्रेजुएशन कर रखा है, उसके बाद ही शादी हो गई थी। ज़ारून हैरान रह गया था। उसे यकीन नहीं आया कि वो इतनी पढ़ी लिखी है। पहली बार उसे देखकर लगा था कि वो तालीम से ना आशना है। अच्छा ठीक है, मुझसे घबराने या डरने की जरूरत नहीं। मुझे अपना शोर ना सही, अच्छा दोस्त ही समझो, और एक दोस्त की जरूरत तो जिंदगी में हर इंसान को होती है। ज़ारून के कहने पर उसने सर हिला दिया था। तभी वो उसका गाल थपकते हुए कहने लगा, जाओ तुम जाकर शावर ले लो, मैं देखता हूँ बच्चों को। ये कहते ही वो बाहर चला गया था। जबकि वो सुन से बैठी थी, उसके हाथ का लम्स अभी तक उसे अपने चेहरे पर महसूस हो रहा था। लबों पर एक शर्मीली सी मुस्कुराहट आई थी। उस दिन बेला की नजर अलमारी में रखी एक तस्वीर पर पड़ी थी। दुल्हन बनी वो बेइंतहा खूबसूरत लड़की थी। बराबर में बैठा ज़ारून, वो जैसे ही तस्वीर रखने लगी, अचानक ही ज़ारून कमरे में आ गया था। उसके हाथों के तोते उड़ गए। वो बुरी तरह घबरा गई थी, लेकिन उसने बेला के हाथ में तस्वीर देख ली थी। तभी अफसुर्दा लहजे में कहने लगा, ये तस्वीर मीना की है, हुनैन की माँ। बहुत मोहब्बत करता था मैं उससे, लेकिन मुझे नहीं पता था कि वो मुझे छोड़कर चली जाएगी। उसके लहजे में दुख बोल रहा था। वो खामोश रही। तभी वो चौंकते हुए कहने लगा, तुम्हें भी तो ऐसे ही अपने पहले शोहर की याद आती होगी। क्या वो तुम्हारे साथ बहुत अच्छा था? बेला की आंखें खौफ से फैल गईं। अपने पहले शोहर जुनैद को याद करते हुए, किस तरह शादी के दूसरे दिन ही उसने मेहमानों के सामने उसे थप्पड़ मारा था, सिर्फ इस बात पर कि वो उसकी माँ के बुलावे पर कमरे से बाहर देर से आई थी। मैं उसे याद ही नहीं करना चाहती, वो धीमे लहजे में कहती। ज़ारून को हैरान कर गई थी, क्यों वो अच्छा इंसान नहीं था। बेला की आंखों में आंसू आ गए। तभी उसने नफी में सर हिलाया था। नहीं, अम्मा अब्बा ने मेरी शादी जाहिलों में कर दी थी। वो सब बहुत लड़ाई झगड़ा करने वाले, मारने पीटने वाले इंसान थे। मेरी जिंदगी दोज़ख हो गई थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि एक दिन वो इस दुनिया से चला जाएगा। उसके बाद दुनिया मेरे लिए जहन्नुम बन जाएगी। पहले भी जिंदगी ने कम जुल्म नहीं किए थे। जब जुनैद उस दुनिया से गए तो सब लोगों की आंखें बदल गईं। मैं और मेरा बच्चा सबको बोझ लगने लगे। कभी कभी दिल चाहता कि ऐसे ही खुदकुशी कर लूं, खुद को मार डालूं। वो ज़ारून से कहकर रो रही थी। ज़ारून ये देखकर हैरान रह गया। उसने अपने बेटे को देखा था। तुम्हारे साबका शोहर ने? बेला ने नफी में सर हिलाया। नहीं, मैं 7 महीने हामला थी जब वो इस दुनिया से चला गया था। मेरा बच्चा यतीम ही पैदा हुआ था। उसके चेहरे पर बला का दर्द था। ज़ारून ने उसके दोनों हाथ थाम लिए। हम दोनों ही बहुत तकलीफों से गुजरे हैं। ऐसे ही हमारे बच्चे माँ बाप की ममता से महरूम पैदा हुए। तुम्हारे बच्चे को बाप की और मेरे बच्चे को माँ की जरूरत है। अगर हम दोनों एक खूबसूरत जिंदगी गुजारना चाहते हैं तो हमें आपस में समझौता करना होगा। क्या तुम मेरे साथ ये समझौता करना चाहोगी? राबेल ने मुस्कुराते हुए हाँ में सर हिलाया था। वो तो दिल ही दिल में कह रही थी, एक बार नहीं 100 बार। तुम जैसा इंसान किस्मत वालों को मिलता है। तुम्हारी माँ जो एक मेहरबान फरिश्ता है, तो दूसरी तरफ तुम्हारा ये घर जो मेरे लिए किसी महल से कम नहीं, जिसमें आकर मेरी जिंदगी जन्नत बन गई है। मुझे एक पहचान मिली है, वरना इससे पहले तो मैं एक रेत का जरा थी जिसे कोई नहीं देख पाता था, जिसकी कोई पहचान नहीं थी। ज़ारून सोच भी नहीं सकता था कि बेला दिल ही दिल में उससे कितनी मोहब्बत करने लगी थी। फिर ज़ारून ने भी उसे अपनाने में देर नहीं की थी। उसे भी तो आखिर अपनी फितरी ख्वाहिश पूरी करने के लिए एक साथी की जरूरत थी, और ये साथी अल्लाह ने उसे राबेल की सूरत में दे दिया था। वो दोनों बहुत खुशगवार जिंदगी गुजार रहे थे। आज लॉन में बैठकर अम्मो जान के साथ चाय पीते हुए ज़ारून से किसी के बारे में बात कर रहा था, जबकि बेला उनके लिए चाय बना रही थी। सामने ही दोनों बच्चे खेल रहे थे। हसन ने बड़े प्यार से हुनैन को उठाने की कोशिश की थी। वो चलते चलते गिर गया था। ये मंजर बड़ा ही दिलकश था। कहीं से नहीं लगता था कि वो दोनों सौतेले भाई हैं। राबेल ने बेअख्तियार दिल में दुआ मांगी थी कि खुदा उसके हंसते बसते घर को किसी की नजर ना लगे, ऐसे ही उस घर में खुशियां कायम रहे। ज़ारून की मोहब्बत चाहत ने उसे एक अलग ही रूप बख्शा था। वो बड़ा रहम दिल, नरम मिजाज और प्यार करने वाला शोहर साबित हुआ था, जिसने बेला की जिंदगी में खुशियों के रंग भर दिए थे।